IMF कमीशन पाकिस्तान के अंदर है, इब्तदाई तौर पे मुज़ाकरात हो रहे हैं। अगला जो ये प्रोग्राम की तरफ हमने बढ़ना है उस हवाले से, लेकिन जो कुछ तनाज़ात और कुछ सवालात और कुछ मुतालबात सामने बढ़कर आ रहे हैं, उसमें जो सबसे बड़ी आज की खबर है, हम शहबाज राना साहब हैं, एक्सप्रेस ट्रिब्यून के सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट है, हमारे साथ प्रोग्राम के सिलसिले में मौजूद है। इन्हीं की खबर है, उसी से आगाज़ करेंगे। जी, नई हुकूमत ने IMF के सामने के जो नए मुतालबात हैं वो सामने जो रखे हैं, उनमें जो सामने आ रहे हैं उसमें एक्सप्रेस ट्रिब्यून के सीनियर नामा निगार शहबाज राना की खबर के मुताबिक IMF चीफ मिशन नेथन पोर्टर ने वसाइल की तकसीम में अदम तवाज़न का मसला उठाते हुए पाकिस्तान से सूबों के NFC अवार्ड पर नजरसानी का मुतालबा कर दिया है। IMF चीफ मिशन के मुताबिक 2010 में सूबों का हिस्सा वफाकी टैक्सों में 47.5% से बढ़ा और 57.5% कर दिया गया था, जिससे मालियाती अदम तवाज़न की सूरत हाल पैदा हुई और अवामी कर्जा कई गुना बढ़ गया है। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तानी हुकाम ने IMF को आगाह किया कि आईनी तरमीम के बगैर सूबों के हिस्सों को कम नहीं किया जा सकता। 2010 के NFC अवार्ड पर 5 साल के लिए इत्तफाक हुआ था, लेकिन इसके बाद इस पर नजरसानी के लिए कोई इत्तफाक राय नहीं हो सका। ज़राए के मुताबिक मौजूदा मखलूत हुकूमत के पास आइन में तरमीम के लिए दरकार 2/3 अक्सरियत है, लेकिन चारों सूबाई हुकूमतों को एक फॉर्मूले पर राजी करना एक मुश्किल टास्क है। IMF ने सूबाई हुकूमतों की जानिब से जरूरत से ज्यादा अखराजात का मामला भी उठाया, जिससे रवा माली साल के 400 अरब रुपए के बुनियादी सरप्लस हदफ को नुकसान पहुंच सकता है। IMF की टीम ने वजीर तवानाई मुसद्दिक मलिक से भी मुलाकात की, जिसमें हुकूमत को मशवरा दिया गया कि वो नरखों को बर वक्त एडजस्ट करके अपनी कीमतों में दुरुस्तगी बरकरार रखे। वजीर तवानाई के साथ मुलाकात में IMF ने बिजली की तकसीम कर कंपनियों की निजकारी के अमल पर भी रोशनी डाली। दूसरी तरफ वफाकी वजीर बराए निजकारी अब्दुल अलीम खान ने कहा कि मईशत की मौजूदा हालत में 15 से 20 इदारों की फौरी निजकारी करना पड़ेगी। वजारत खजाना के मुताबिक IMF के साथ स्टैंड बाई मुआहदे का दूसरा जायजा 14 मार्च से 18 मार्च तक इस्लामाबाद में शेड्यूल्ड है। जब सरकारी सतह पर मुआहदा हो जाए तो IMF की जानिब से पाकिस्तान को 1.1 अरब डॉलर की हतमी किस्त जारी होगी। इसका थोड़ी देर पहले रद्द अमल आया है। ज़राए के मुताबिक ज़रा ये कहते हैं कि NFC फॉर्मूले में जो तरमीम है इसको मुस्तरद कर दिया है। NFC पर खिलाफे दस्तूर कोई तजवीज़ मंजूर नहीं की जाएगी, ये कहना है हुकूमती ज़राए का। विफाक की महसूलात बेहतर बनाने के लिए मुतबादिल ज़राए तलाश किए जाएंगे। NFC पर तरमीम का मुतालबा IMF पहले भी करता रहा है, लेकिन NFC के तहत सूबों का हिस्सा कम नहीं हो सकता। NFC अखराजात में विफाक और सूबे मिलकर नई हिकमत अमली बना सकते हैं। मुश्किल नहीं है कहना कि ये शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए ये करना मुश्किल होगा और उसको वो रेजिस्ट करेंगे और ये नई हुकूमत के लिए एक बड़ा चैलेंज हो सकता है। इस पर बात करेंगे। शहबाज राना साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शहबाज साहब, सबसे पहले तो गवर्नमेंट कह रही है जी कि ये हर दफा IMF हमें कहता है, ये कोई नई बात नहीं है। पहले भी चूंकि नहीं किया तो ये पाबंदी नहीं है, कोई और रास्ता निकाल लेंगे, कोई और तरीकेकार, कोई और फॉर्मूला बना लेंगे। NFC अवार्ड को शायद रिव्यू ना करें, गुंजाइश है क्या इस वक्त, या ये बड़ा सख्त मुतालबा है IMF का? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये वजारत खजाना ही है जो जिसने जाके मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को और स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल को बताया कि हमारे पास अब मजीद गुंजाइश नहीं है, सूबों को बहुत ज्यादा पैसा जा रहा है, अब हमारे पास इतना पैसा नहीं कि हम कर्जों के ऊपर सूद अदा कर सके, कर्जों के ऊपर सूद अदा करने के लिए भी हम नया कर्जा ले रहे हैं। तो ये वजारत खजाना ही है जो हर जगह जाके ये बात करी, और ये सिर्फ वजारत खजाना नहीं है, बाकी हर जगह भी आपको ये आवाजें सुनाई देती हैं। PMLN ने भी माजी में ये बात की है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी माजी में ये बात की है, इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट 2010 से लिख रहे हैं कि परपेचुअल आपने फिस्कल इम्बैलेंस के बीज बो दिए। ये 18वीं आईनी तरमीम के जरिए जो इसका हिस्से को जब आपने सिक्योर कर दिया, वैसे NFC अवार्ड तो पहले हो गया था, और ये एक बड़ी रैशनल डिमांड है IMF की। अगर हुकूमत के ऊपर कोई दबाव है इस वजह से कि IMF ने एक मुतालबा कर दिया और उसको कोई बहाना ढूंढ रही है उससे पीछे हटने का, तो मैं हुकूमत को ये कहूंगा ये इनके पास एक राइट टाइम है। अगर IMF की तरफ से एक चीज को हाईलाइट किया गया तो उसको हुकूमत को अपनी स्ट्रेंथ बनाना चाहिए, ना कि वो एक डिफेंसिव होके किसी एक अलाई के कहने के ऊपर वो बिल्कुल दीवार के साथ जा लगे। हमारी इस पर सूरत हाल ये है कि वफाक जितना भी टैक्स इकट्ठा करता है, वैसे तो फार्मूला के तहत 57.5% सूबों को जाता है, उसके अलावा भी GB जो गिलगित बल्तिस्तान है, आजाद जम्मू एंड कश्मीर है, और फाटा जो मर्ज हो चुका है खैबर पख्तूनख्वा में, उसको अभी भी कुछ एक सर्टेन अमाउंट जाती है। तकरीबन 60% जितना भी टैक्स इकट्ठा होता है वो सूबे ले जाते हैं या स्पेशल एरियाज को चला जाता है, 40% वफाक के पास बचता है। आप इसकी एग्जाम्पल ऐसे ले लीजिए कि ये पहले 7 माह हैं जो इस माली साल के 4660 अरब रुपया कर्जों के ऊपर सूद की अदायगी हुई, और हुकूमत की जो अपनी खालिस्तान आमदन थी सूबों को इसका हिस्सा देने के बाद वो कुछ तकरीबन 4400 अरब रुपए से भी
کچھ اس کے آگے پیچھے تھی. ہم نیگیٹو میں ہیں. ہم نے جو قرضہ واپس کرنا ہے وہ تو لینا ہی سود ہے, ہم نے دفاع کے اوپر خرچ کرنا ہے وہ بھی سود لینا ہے. خود وزیر خزانہ محمد اورنگزیب صاحب نے ایک دو دن پہلے یہ بات کی کہ شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر نے یہ ایگزامپل دی کہ ہم اس وقت جو چائے کا کپ بھی پی رہے ہیں وہ بھی ادھار کے پیسے کا ہے, وہ قرض کے پیسے کا ہے. تو اگر اس سٹیج کے اوپر اگر آئی ایم ایف کی طرف سے ایک ریشنل ڈیمانڈ آ جاتی ہے جو کہ امیڈیٹلی بائنڈنگ حکومت کے اوپر اس لیے نہیں ہے کہ یہ جو دوسرا جائزہ ہے اس کے لیے یہ شرط نہیں ہے. اگر آئی ایم ایف ایک نیا بڑا پروگرام پاکستان کے ساتھ کرنے کو جا رہا ہے اور حکومت جو فسکلی جو ہے وہ انسسٹینیبل ہو چکی ہے, تو اگر آئی ایم ایف کی یہ ڈیمانڈ آ رہی ہے تو میرے خیال میں حکومت کو اس کو اپنی اسٹرنگتھ بنانا چاہیے بجائے کہ سوال تو یہ ہے کہ یہ 5 سال بعد اس کو ریویو کرنا تھا. اچھا, جب ریویو کرنے کی بات کرتے ہیں تو بہت سارے لوگ ڈر جاتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا رول بیک کر رہے ہیں, کیا اس کو ختم کر رہے ہیں, یا وہ صوبوں کے پاس جو جا رہے ہیں اختیارات اور جو ان کے پاس کٹی میں چیزیں جا رہی ہیں وہ واپس لے رہے ہیں وفاق کے اندر. کیا اس کا یہ مطلب ہے ریویو کرنے کا, اور ریویو کرنے کا پریسائسلی مطلب کیا ہے؟ اور دوسرا یہ کہ یہ ہوا کیوں نہیں کہ 5 سال بعد ریویو ہونا تھا؟ سو کیا حکومتیں اس میں انٹرسٹڈ نہیں تھیں یا سیاسی مصلحتیں تھیں؟ دیکھیے, یہ جو 2010 والا ایوارڈ تھا یہ تھا ہی 5 سال کے لیے. 2015 جون کو یہ ختم ہو گیا. اس کے بعد صدر پاکستان ہر سال اس میں 1 سال کی توسیع کرے جو آئین کے تحت صدر کے پاس اختیار ہے. یہ ایک پیور ایک سیاسی مسئلہ بن چکا ہے, یہ اکنامک مسئلہ نہیں ہے. اب جو چاروں صوبائی حکومتیں ہیں ان کے پاس جتنا پیسہ جا رہا ہے اور جس طریقے سے انہوں نے اپنے اخراجات میں اضافہ کر لیا ہے, اس کے بعد وہ یہ پیسہ واپس کرنے کو تیار نہیں ہے. ریویو کا مطلب بالکل یہی ہے جو آپ فرما رہی ہیں کہ جو 57.5% ہے ان کا حصہ, یا تو اس کو کم کیا جائے. اگر اس 57.5% کو کم نہیں کرنا محصولات میں سے, تو جو اخراجات کی ذمہ داری وفاقی حکومت کی ہے اس میں سے کچھ اخراجات ان کو ٹرانسفر کر دیے جائیں. آپ کو یاد ہوگا کہ اس کے اوپر جب ماضی میں بھی کمیشن بنے, جب وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب تھے تب بھی ایک نیشنل فائنانس کمیشن بنا, وہ اپنا کام مکمل نہیں کر سکا. جب پی ٹی اے کی حکومت آئی انہوں نے ایک نیشنل فائنانس کمیشن بنایا, جو اس وقت اسد عمر فائنانس منسٹر تھے, وہ اپنا کام مکمل نہیں کر سکے. تو کمیشن بنتے رہے, کام آگے اس لیے نہیں بڑھا. اب پھر ایک بیچ میں تجویز یہ آئی چونکہ اب 18ویں ترمیم کے لیے جو 57.5% حصہ اس کو آئینی طور پر پروٹیکشن دے دی گئی ہے, تو تجویز یہ آئی کہ چلے آپ یہ 57 پہ رکھیں. جو ایک ڈویژنل پول بنتا ہے اس کی تقسیم سے پہلے 4% جو ہے وہ آپ نکالیں سائڈ پہ اس کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے, اور 3% سیکیورٹی کے لیے نکالیں, سیکیورٹی کے اخراجات کے لیے. یہ میں ماضی کی بات کر رہا ہوں کہ وہ جو بجائے کہ 100% کو آپ سامنے رکھے ڈیوائڈ کریں, آپ 93% جو اکٹھا ہوتا ہے اس کے اوپر رکھے ڈیوائڈ کر لیں. یہ ایک انوویٹو طریقہ تھا, وہ بھی کامیاب نہیں ہوا. اب صورتحال یہ ہے کہ اس وقت اب ایگزامپل بلوچستان کی لے لیں. اگر آج ایف بی آر کا جو ہدف ہے وہ 9,400 ارب روپیہ ہے, تو بلوچستان کو اس کا جو حصہ 9,400 ارب روپے پہ جائے گا. اگر باوجود اس کے کہ اگر خدا نہ خواستہ ایف بی آر اپنا یہ ہدف ہم مثال کے طور پر کہتے ہیں 1,000 ارب روپے سے بھی وہ مس کر دے, تو پھر بھی بلوچستان کو 9400 ارب روپے پہ جائے گا اور باقی تینوں صوبوں کو 8400 ارب روپے پہ جائے گا. تو یہ ایک نارملی بھی ہے. اب بلوچستان میں جو آج سے اس کو 13-14 سال پہلے 40 ارب روپیہ سالانہ ملتا تھا این ایف سی کے تحت, اب اس کا جو حصہ ہے وہ اس سال میں 495 ارب روپیہ ہے. جتنا پیسہ بلوچستان میں گیا ہے آپ مجھے بتائیے, سندھ میں گیا ہے, پنجاب میں گیا ہے, کیا وہاں پہ ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکیٹرز امپروو ہوئے؟ کیا وہاں پہ صحت کے جو معاملات ہیں بہتر ہوئے؟ کیا وہاں پہ تعلیم کے معاملات بہتر ہوئے؟ آج بھی جو وفاقی پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام ہے اس کا 1/3 جو ہے صوبائی اسکیموں کے اوپر جا رہا ہے. یہ ملک اب ایسے مزید نہیں چل سکتا. یہ آئی ایم ایف کی بات نہیں ہے, یہ میری بات نہیں ہے, یہ آپ کی بات نہیں ہے, یہ ایک ریشنلٹی کی بات ہے. کیا ہم سارا جو ٹیکس ہے, اگر اس سال ایف بی آر کا ہدف 9,400 ارب روپیہ ہے اور آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ 8,600 ارب روپیہ صرف قرضوں کے اوپر سود جائے گا, تو کیا ہم ٹیکس اس لیے لے رہے ہیں کہ ہمیں اکٹھا کر کے پیسہ سارے صوبوں کو سود میں دے دیں, اس کو دے دیں, بینکوں کو سود میں دے دیں, اور صوبے جو اپنا وہ پیسہ لے کے سائڈ پہ ہو جائیں؟ ٹھیک ہے.